Assalamu alaikum students, welcome to my channel The Power of Education by Umar Farooq. आज का हमारा टॉपिक है एपीएफ फॉर्मेट। आज हम अपने टॉपिक में डिस्कस करेंगे कि एपीएफ फॉर्मेट क्या होते हैं। इस टॉपिक को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। आज हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। लाकर हम यहाँ पर बात करें व्हाट इज एपीए स्टाइल। एपीए स्टाइल क्या होता है, इसकी जो फुल एब्रीविएशन है अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन। लाइक what is APA style? The American Psychological Association APA citation style is the most commonly used format for manuscript in the social science. APA style refers to a system of citing research sources. अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन का हवाला देने का अंदाज समाजी अलूम में मखतूतात के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला फॉर्मेट है ये। ये फॉर्मेट हम वहाँ पर यूज़ करते हैं जहाँ पर रिसर्च किया जा रहा हो। जैसे कि एमएसएन के जो स्टूडेंट्स होते हैं वहाँ जो रिसर्च करते हैं तो वो इसी फॉर्मेट के ऊपर अपने जो रिसर्च होते हैं वो लिख लेते हैं। यहाँ पर सेकंड जो हमारा पॉइंट है एपीए स्टाइल से मुराद तहकीकी ज़राए का हवाला देने का एक निज़ाम है। तो ये क्या हमारे पास एपीए स्टाइल का जो मतलब है, जो मोस्ट कॉमनली यूज फॉर्मेट होता है मैन्युस्क्रिप्ट इन द सोशल साइंस। लाकर हम यहाँ पर इसकी फर्दर बात करें, स्टाइल established in 1928 by social science professional। ये हमारे पास जो पब्लिश हुआ है 1928 में सोशल साइंस प्रोफेशनल की तरफ से। स्टाइल 1928 में सोशल साइंस के पेशावर अफराद ने कायम किया। स्टाइल प्रोवाइड गाइडलाइंस फॉर पब्लिकेशन इन सोशल साइंस जर्नल सच एज साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी, एजुकेशन एंड नर्सिंग। स्टाइल जो हमारे पास जो सोशल साइंस के जो जर्नल्स है जैसे कि साइकोलॉजी हो गया, सोशियोलॉजी हो गया, हमारे पास एजुकेशन और नर्सिंग में अशात के लिए रहनुमा असूल फराहम करते हैं। गाइडलाइंस फॉर प्रिपेयरिंग स्टूडेंट रिसर्च papers and projects and scholarly manuscript in the social and behavior science। समाजी और रवैये के अलूम में तलबा की तहकीकी और प्रोजेक्ट्स और इल्मी मखतूतात की तैयारी के लिए रहनुमा होते हैं। तो ये क्या हमारे पास एपीए स्टाइल है। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर बात करें एपीए स्टाइल की, वाई शुड आई साइट, मैं क्यों हवाला दूँ। Citing identifies sources used in a research paper or project। हवाला देना किसी तहकीकी मकाले में इस्तेमाल होने वाले ज़राए की शनाख्त करता है या प्रोजेक्ट होता है। तो ये क्या एक हवाला देना। यहाँ पर अगर हम सेकंड पॉइंट की बात करें, इट गिव्स credit to those research authors and writers whose words or ideas you borrow, acknowledging their role in shaping your research। यहाँ पर ये कह रहा है कि जिनके अल्फाज या ख्यालात आप मुस्तआर लेते तो उनको इतराफ़ करते हुए आपकी तहकीक की शक्ल में किरदार होना। जैसे कि हम वर्ड्स को उतारते हैं किसी वेबसाइट से, किसी बुक से, तो हम उसका नाम लाजमी दे देंगे क्योंकि ये प्लेजरिज्म में आ जाएगा। अब प्लेजरिज्म क्या है वो आगे हम फर्दर डिस्कस करेंगे। लाकर हम यहाँ पर इसकी थर्ड पॉइंट की बात करें, इट अलाउस author to follow up on retrieve their material। ये दूसरों को इसके मवाद की पैरवी करना या बाज़ायब करने की इजाज़त देता है। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर पॉइंट की बात करें, to avoid charges of plagiarism। सरके के इल्ज़ामात से बचने के लिए। सरका क्या एक प्लेजरिज्म है। प्लेजरिज्म उसे कहते हैं जिसे कि हम किसी वर्ड्स उतार लेते हैं वेबसाइट से या किसी बुक से तो हम वहाँ पर नाम मेंशन नहीं करते, तो ये प्लेजरिज्म में आएगा। और प्लेजरिज्म में अगर आएगा तो हमारा जो प्लेजरिज्म मिनिमम जो होता है हमारे पास 20% होता है। अगर 20% से ज़्यादा होगा, जो रिसर्च वाले होते हैं अगर उसमें 20% से प्लेजरिज्म ज़्यादा होगा तो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। तो मैक्सिमम 20% से ही कम होना चाहिए प्लेजरिज्म। लाकर हम यहाँ पर प्लेजरिज्म की बात करें, नेक्स्ट स्लाइड की बात करें, व्हाट इज प्लेजरिज्म। सरका क्या है।
plagiarism, the acknowledge, use or appropriation of another person, words or ideas. کسی دوسرے شخص کے الفاظ یا خیالات کا غیر تسلیم شدہ استعمال یا تخصیص کرنا، یہ کیا ایک پلیجیرزم ہے. لائک a form of cheating or stealing, like دھوکہ دہی یا چوری کے طور پر. A serious academic offense, like ہمارے پاس شکل ایک سنگین تفتیش جرم کرنا. like ایک پلیجیرزم کو ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ میں نے یہ چیز، تو یہ کیا ہو جاتا ہے، ایک جرم کے طور پر ہمارے پاس استعمال ہو جاتے ہیں. when you borrow words or ideas from sources to support your argument or research, you must give proper credit. By crediting your sources, you avoid plagiarism. If you do not cite a source internationally or unintentionally, you are guilty of plagiarism. جب آپ اپنی دلیل یا تحقیق کی حمایت کے لیے ذرائع سے الفاظ یا خیالات ادھار لیتے تو آپ کو مناسب کریڈٹ دینا چاہیے. اپنے ذرائع کو کریڈٹ کر کے اپنے سرکے سے بچتے ہیں، لائک پلیجیرزم سے آپ بچتے ہیں. اگر آپ جان بوجھ کر یا غیر ارادی کے طور پر کسی ذریعے کا حوالہ نہیں دیتے تو آپ پلیجیرزم کے جرم میں آتے ہیں. تو یہ کیا ایک پلیجیرزم کے جرم سے بچنے کے لیے لائک اس کا نام مینشن کرنا، کون سے ویب سائٹس اٹھانے تو اس کا نام مینشن کرنا، تو یہ کیا ایک پلیجیرزم سے آپ بچ جاتے ہیں. تو آپ کو جو لائک ریسرچ کی جو آپ کرتے پلیجیرزم، تو اس سے آپ بچ جاتے ہو، پھر ایکسیپٹیبل ہو جاتے ہیں. لائک ہم یہاں پر اس کی فردر سلائڈ کی بات کریں. APA جرنل گائیڈ لائنس یوز 8.5 × 11 پیپر. ہم جو پیپر یوز کریں گے 8.5 لائک 11 جو پیپر ہوگا ہم اس کو یوز کریں گے. میک 1 inch margins on the top, bottom and side. لائک 1 inch margin ہم یوز کریں گے ٹاپ اور باٹم اینڈ سائڈ میں. لائک the first word in every paragraph should be indented on ½ inches. ہمارا جو فرسٹ ورڈ ہوگا پیراگراف میں وہ should be like indent کے آف ½ pages میں ہوگا. لائک پیراگراف میں جو پہلا الفاظ ہوگا 1.5 inch کا ہوگا. لائک یوز ٹائم نیو رومن فونٹ سائز 12. لائک ٹائم نیو رومن فونٹ میں یوز کریں گے اور سائز جو ورڈز کا ہوگا وہ 12 ہوگا. ڈبل اسپیس دا انٹائر پیپر. جو انٹائر پیپر جو ہمارے پاس پیپر ہوگا اس میں ہم ڈبل اسپیسز دیں گے. انکلوڈ اے پیج ہیڈر نون ایز دا رننگ ہیڈ ایٹ دا ٹاپ آف ایوری پیج. لائک جو ہمارے پاس ہیڈر ہوتا ہے جو اسے ہم کہتے ہیں رننگ ہیڈ، وہ ایوری پیج میں ٹاپ میں ہوگا. تو یہ کیا ایک APA جنرل گائیڈ لائنس ہے. لائک اس کے ایک میں نے ویڈیو پراپر بنائی ہوئی ہے کہ کیسے آپ اس کو لائک یوز کرتے ہیں، کون سا جو فونٹ ہوگا، کون سا سائز، کتنے سائز کے ہوگا، تو میں نے ایک ویڈیو کے طور پر بنایا ہوا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. اگر ہم یہاں پر اس کی فردر بات کریں، ہاؤ ڈو آئی سائٹ، لائک میں کیسے حوالہ دوں. دیر آر 2 parts ٹو سائٹ اکارڈنگ ٹو APA اسٹائل. یہاں پر 2 طرح کے پارٹس ہوتے ہیں حوالہ دینے کے لیے. اگر ہم یہاں پر فرسٹ پارٹ کی بات کریں، برائف ان ٹیکسٹ سائٹیشن اوپن ان پیرنتھیسس ود ان دا باڈی آف یور اور پیپر. لائک یہاں پر یہ کہہ رہے کہ جو مختصر حوالہ جات ہیں، لائک آپ مضمون یا کاغذ کا لکھتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو برائف ان ٹیکسٹ سائٹیشن ہوتا ہے وہ اکثر کوسین میں ہوتا ہے، لائک اوپن ان پیرنتھیسس. تو یہ کیا ایک حوالہ دینے کے شکل ہوتے ہے کہ کیسے آپ حوالہ دیں گے. لائک ہم یہاں پر سیکنڈ پوائنٹ کی بات کریں، لسٹ آف فل سائٹیشن ان دا ریفرنس پیج ایٹ دا اینڈ آف یور پیج پیپر. لائک جو سائٹیشن حوالہ دینے کے لیے ایک ریفرنس پیج دینا ہوگا ایوری پیپر. جو پیپر کے اینڈ میں آپ جو ہم ریفرنس دیتے ہیں کہ کون سے لائک جو ویب سائٹس ہم نے اٹھائے، کون سے بکس ہے، تو ہم وہاں پر ایک ریفرنس دیتے ہیں. لائک ہم یہاں پر اس کی فردر بات کریں، لائک Note: sources cited in the text must appear in the reference page. لائک جو ذرائع کا حوالہ دیا گیا ہے وہ حوالہ جات کی صفحے پر ظاہر ہونا چاہیے، ریفرنس دینا چاہیے ہوگا سورسز کی سائٹڈ لائک حوالہ دینے کے لیے. لائک ہم یہاں پر فردر بات کریں، conversely each entry in the reference page must be cited in the text. لائک جو اس کے برعکس لائک حوالہ جات کی صفحے پر ہر انداز کا حوالہ دینا چاہیے. لائک جو ریفرنس پیج ہم جب اینڈ میں لکھتے ہیں تو ایوری سائٹڈ لائک ایوری جو ہمارا ریسرچ پیپر ہوتے تو ہم اس میں وہاں پر ریفرنس دیں گے. تو یہ کیا ایک حوالے کے طور پر یہ سائٹ دینا کہ کیسے آپ نے ریفرنس پیج دیا ہے جو کہ دو پارٹس میں ڈیوائڈ ہوا ہے. لائک حوالہ دینے کے پیج میں نے ڈسکس کیا، فرسٹ پارٹ میں اوپن پیرنتھیسس ہوگا، سیکنڈ پارٹ میں ریفرنس پیج دینا ہوگا ایٹ دا اینڈ آف یور پیپر. لائک ہم یہاں پر فردر بات کریں، APA provides these guidelines for citation. APA حوالہ جات کے لیے یہ رہنما خطوط فراہم کرتا ہے. لائک اگر ہم یہاں پر فرسٹ
बात करें यहाँ पर reference are cited in text with an author that and are listed alphabetically in the reference list like publication manual 2010. जो reference page होगा like एक यहाँ पर जो words लिखा हुआ है किसने लिखा हुआ है, जो publication ने लिखा होगा manual ने, तो उसका नाम लिख लेंगे फिर कॉमा कौन सी सन में 2010, तो हम वहाँ पर ये लिख लेंगे। ये क्या एक एपीए के प्रो गाइडलाइंस है जिसे कि रेफरेंस पेज हम लेते हैं। और आगे हम डिस्कस करेंगे अगर जो दो हमारे पास पब्लिकेशन होंगे तो दो नाम होंगे तो उसको कैसे लिखेंगे वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर पॉइंट की बात करें, रेफरेंस लिस्ट साइटेशन लाइक हवाला जात की फुर्सत के हवाले की जात क्या होते हैं, तो उसका आगे हम अभी डिस्कस करेंगे कि क्या होता है। चूज रेफरेंस जुडिशली and reference that must be correct and complete publication manual 2009। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो हवाले का इंतखाब होते हैं इंसाफ के साथ करें और हवाले जात का डेटा दुरुस्त और मुकम्मल होना चाहिए, जैसे कि पब्लिकेशन लाइक जो पब्लिश किया हुआ 2009 में पब्लिश किया किसने, मैनुअल ने, तो उसका नाम भी देंगे। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर बात करें इन-टेक्स्ट साइटेशन क्या होते हैं, यू मस्ट प्रोवाइड इंफॉर्मेशन दैट विल allow the reader to look at exactly where you found information in your sources. Usually this is the author last name and the year of publication. For example, यहाँ पर ये कहा है कि जिसने ये पब्लिश किया हुआ है उसका नाम लिखे, उसके बाद कॉमा और उसके जो पब्लिश किया हुआ है कौन सी सन में उसका वहाँ पर मेंशन करें। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर बात करें, प्लेस द पैरेंटिकल रेफरेंस एट द एंड ऑफ द सेंटेंस बिफोर द पंक्चुएशन मार्क। यहाँ पर पंक्चुएशन मार्क को भी आपको यूज करना होगा। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर बात करें, बैक वेटिंग emission have been determined to consist mostly of two parts, hydrogen to one part, oxygen plus assorted diurnal chemicals, Weiser 2009। यहाँ पर भी ये बात की है, एग्जाम्पल के तौर पर आपको बात की है कि जिसने ये लिखा हुआ है उसका नाम मेंशन करे, उसके बाद कॉमा और फिर उसके बाद जो पब्लिश किया हुआ सन में तो उसका वो पब्लिश जो सन होता है वहाँ पर आप ये नाम लिख लें, तो Weiser 2009। तो ये क्या एक रेफरेंस के तौर पर जो मतन में इक्तिबासात आप जब लिखते हैं तो ये क्या होते हैं, एक रेफरेंस के तौर पर आपको पब्लिश देना होगा एट द एंड ऑफ योर पेपर। अगर हम यहाँ पर फर्दर बात करें, इन-टेक्स्ट साइटेशन मतन हवाले जात जारी continue, यहाँ पर बात करें, when the author's name appear as a part of your sentence known as a single phrase, do not use it again in the parenthetical citation, just give the year of publication। यहाँ पर ये कि जब मुसन्निफ का नाम आपके जुमले के हिस्से के तौर पर ज़ाहिर हुआ तो उसको एक फ्रेज के तौर पर कहा जाता है, सिंगल फ्रेज जिसे हम कहते हैं। तो उसे क्वेश्चन के हवाले में दोबारा इस्तेमाल ना करें, सिर्फ अशात का साल दे जैसे कि वैसे यहाँ पर हम लिखा हुआ है कि वैसे 2009 आर्ग्यूज द बैडवेटिंग इज, यहाँ पर नाम को पब्लिश के जो सन में इस्तेमाल हुआ 2009 में पब्लिश हुआ तो वहाँ पर हम ये लिख लेंगे क्योंकि फिर नाम देने की जरूरत फिर नहीं होगी। इसकी फर्दर पॉइंट की बात करें, अल्टीमेटली अ जेनेटिकली प्रेडिस्पोज बिहेवियर बला आखिर एक जिस्मानी तौर पर पेशगोई शुद्धा सलूक देना चाहिए। व्हेन देयर आर टू ऑथर्स नेम बोथ ऑथर्स एवरी टाइम देयर वर्क इज रेफरेंस इन योर पेपर। अगर यहाँ पर दो ऑथर्स होंगे तो उसके दो नाम देंगे, कैसे देंगे वो आगे हम डिस्कस करेंगे। अगर हम यहाँ पर बात करें, अमंग एपिडेमोलॉजिकल सैंपल्स सेल्फ एंड टिंकलिंग 2008 found that early onset socially anxiety disorder results from adverse parental response to bedwetting। यहाँ पर दो शख्स की बात हो रही है, एक सेल्बस और एक टिंकलिंग 2008 में इन लोग ने पब्लिश किया, तो हम यहाँ पर फिर दो ऑथर्स के नाम देंगे। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर बात करें, द स्टडी आल्सो शो दैट देयर वाज अ हायर रेट ऑफ अल्कोहल एंड ड्रग अब्यूज एसोसिएटेड विद अनरिजॉल्व्ड बेडवेटिंग इश्यूज सेल्बस एंड टिंकलिंग 2008। यहाँ पर वही बात कह रहे हैं कि जब दो नाम आएंगे तो हम वहाँ पर दो नाम देंगे और उसके बाद कॉमा और पब्लिश जिस सन में क्यों तो वहाँ पर हम सन लिख लेंगे। अगर हम यहाँ पर फर्दर बात करें, मोस्ट periodical citation will include यहाँ पर ऑथर का नाम दिया हुआ है, फिर डेट लिखेंगे, फिर उसके बाद टाइटल लिखेंगे, फिर उसके बाद सोर्सेज इंफॉर्मेशन देंगे और फिर उसके बाद DOI डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर देंगे। तो यहाँ पर ये मेंशन किया हुआ है कि जैसे कि यहाँ पर ऑथर का नाम दिया हुआ है, फिर उसके बाद डेट दिया हुआ है, फिर उसके बाद टाइटल दिया हुआ है, फिर उसके बाद सोर्सेज इंफॉर्मेशन दिया हुआ है और फिर उसके बाद डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर दिया हुआ है। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर बात करें,
لینگویج ان APA پیپر شوڈ بی لائک جو لینگویج دیا ہوئے امریکن سائیکولوجیکل ایسوسیشن کے پیپر میں وہ مسٹ بھی ہمارے پاس نمبر فرسٹ کلیئر واضح ہونا چاہیے، بی اسپیسیفک ان ڈسکرپشن اینڈ ایکسپلینیشن وضاحت میں مخصوص رہے، نمبر سیکنڈ کنسائز کنڈینس انفارمیشن وین یو کین لائک جب آپ کر سکتے ہیں تو معلومات کو کم کرے، لائک plain, use simple descriptive adjective and minimize figurative language like سادہ وضاحتی سب استعمال کرے اور علاقائی زبانی کو کم سے کم کرے۔ تو یہ کیا ہمارے پاس ایک APA کا لینگویج ہے۔ لائک ہم یہاں پر اس کی فردر بات کریں، یور ایسے شوڈ لائک آپ کا جو مضمون ہونا چاہیے بی ٹائپ کیا جائے، ڈبل اسپیس دینا چاہیے، ہیو ون مارجز دینا چاہیے، یوز 10-12 اسٹینڈرڈ فونٹ ایکس ٹائمز نیو رومنس اینڈ جو ہمارے پاس جو فونٹ کا سائز ہوگا 12 تک ہوگا اور جو فونٹ کا جو لائک اسٹینڈرڈ ہے وہ ٹائم نیو رومنس ہے، بی پرنٹڈ آن اسٹینڈرڈ سائز پیپر 8.5 اینڈ ہاف 8.5 × 11 جو ہمارے پاس جو سائز ہوگا پیپر کا وہ 8.5 سے 11 لائک ناٹ یہاں پر ایک نوٹ دیا ہوا ہے کہ اف یو آر رائٹنگ اے مینuscript ڈرافٹ APA سجیسٹ یو یوزنگ 2 spaces لائک یہاں پر یہ کہ اگر آپ ایک مخلوط کا موسودہ لکھ رہے ہیں تو APA تجویز کرتا ہے کہ پڑھنے کی اہلیت سے مدد کے لیے جملوں کے درمیان اپنی جگہ استعمال کرے، لائک جیسے کہ یہاں پر فردر لکھا ہوا ہے کہ جنرل APA فارمیٹ Every page of your essay should include a page header, title, all caps in the upper left hand corner and the page number in the upper right. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے کے جو ہمارے پاس جو پیج کا جو ہیڈر ہے، ٹائٹل اور کیپ ہو رہے ہیں، جو ہیڈر کون ہے، the page number in the upper right، سارے کیا ہوئے ایک اپر رائٹ کے طور پر استعمال ہوئے پیپر۔ تو یہ کیا ہمارے پاس جو ایسے مضمون ہے وہ شوڈ بھی لائک اس طرح کے ہونے چاہیے۔ لائک ہم یہاں پر بات کر جنرل APA فارمیٹ، your essay should include 4 major sections like جو ہمارا مضمون ہے وہ 4 طرح کے ایک سیکشن پر مشتمل ہے، نمبر فرسٹ ٹائٹل پیج، نمبر 2 ایبسٹریکٹ، نمبر 3 مین باڈی اور نمبر 4 ریفرنس۔ تو یہ کیا ہمارے پاس 4 جنرل APA فارمیٹ ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک APA اسٹائل فرسٹ پارٹ جو کہ میں نے ڈسکس کیا۔ نیکسٹ ویڈیو میں سیکنڈ پارٹ کو ڈسکس کروں گا جس میں بتاؤں گا کہ APA کا فارمیٹ جو 4 طرح کی یہاں پر ہم نے بات کیا تو اس کو ایکسپلینیشن کے طور پر بھی بات کریں گے اور جو ہمارے پاس جو پوائنٹس لائک جس سے BCQs بنتے ہیں اس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ ہوپ یو انجوائے مائی لیکچر، تھینک یو سو مچ۔